बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियां बर वक्त मिलती रहें। मेरा नाम राही है। मेरी उम्र 22 साल है। मैं आपको अपनी ज़िंदगी का एक भयानक वाक़या सुनाने जा रही हूँ, जिसे मैंने अपनी आँखों से देखा है। मैं उस वक्त अस्पताल में थी। अस्पताल में एक नर्स का किरदार अदा कर रही थी। वैसे तो हमारे घर में पैसों की कोई कमी ना थी, लेकिन खुद पैसे कमाना मेरा शौक़ था, और इसी शौक़ के पीछे चलते हुए मैंने नर्स का पेशा इख्तियार किया था। मेरे अब्बू दूसरे मुल्क में होते थे, वहाँ उनका अपना कारोबार था। मेरी फैमिली में अम्मी, मेरा बड़ा भाई जावियार, मेरी भाभी अलमस्त, मेरी बहन रूबी हैं। हम सब एक खुशहाल ज़िंदगी बसर कर रहे थे। मैं भी बड़ी खुश थी, लेकिन ये नहीं जानती थी कि मेरी खुशी को बहुत जल्द किसी की नज़र लगने वाली है। मेरे भाई की उम्र 28 साल है। उनकी एक 5 साल की बेटी भी है। उसका नाम फरियाल है। फरियाल एक बहुत ही प्यारी बच्ची है, लेकिन इसमें एक नुक्स है। वो पैदाइशी तौर पर गूंगी पैदा हुई थी। वो बोल नहीं सकती थी। इस नुक्स की वजह से हम बहुत परेशान थे। उसका बहुत इलाज करवाया, मगर वो बोलने के काबिल ही ना हो सकी। अलबत्ता वो हमारे इशारों से अपनी बातें समझाया करती थी। घर में सब उसकी माजूरी के बावजूद उससे बहुत मोहब्बत करते थे। हम सब की जान उसमें बसती थी। खैर, अस्पताल में मेरी ड्यूटी दोपहर 2 बजे से रात 8 बजे तक होती थी, और इस दौरान मैं बहुत मसरूफ़ होती थी। मेरी बड़ी बहन रूबी एक यूनिवर्सिटी में लेक्चरर थी। हम दोनों की अपनी अपनी पसंद थी, तो अपनी पसंद को मद्देनज़र रखते हुए हमने अपने प्रोफेशन का इंतखाब किया था। रात को मैं 8:15 बजे तक घर पहुंच गई थी। अस्पताल घर से थोड़ा दूर था। घर आते ही अजीब सी खामोशी ने मेरा इस्तकबाल किया। आजकल मुझे घर में अजीब सी पुरस्रारियत महसूस होती थी। मालूम नहीं ऐसा क्यों था। आते साथ ही मैंने अम्मी के कमरे में जाकर सबको सलाम किया। सब अम्मी के कमरे में ही होते थे। इसके बाद मैं फ़्रेश होने के गर्ज से अपने कमरे में आ गई। मैं वार्डरोब से कपड़े निकाल रही थी कि अचानक मुझे ऐसा लगा जैसे मेरे लंबे बालों को किसी ने खींचा है। मैंने मुड़कर देखा, लेकिन मुझे कोई दिखाई ना दिया। मैं दंग रह गई। थकन से मेरी बुरी हालत थी। जल्दी जल्दी कपड़े बदलकर मैं अम्मी के कमरे में आ गई और खाना खाया। कुछ गपशप लगाई और अम्मी के कमरे में ही सो गई। अगले दिन इतवार था, इसीलिए हम थोड़ा लेट उठे। नवंबर का महीना था और इसलिए मौसम बहुत ही खुशगवार था। काफ़ी दिनों से हम आउटिंग पर नहीं गए थे, इसीलिए आज हमने करीबी पार्क जाने का फ़ैसला किया। दोपहर को 2 बजे हम घर से निकल गए और जिन्ना बाग आ गए। मुझे ये बाग बहुत पसंद था। दोपहर में हमने यहाँ बैठकर खाना भी खाया। हम सब आपस में बातें कर रहे थे, सिवाय रूबी के। वो बस खामोशी से खाना खा रही थी। पता नहीं उसे आजकल क्या होता जा रहा था। वो ज़्यादातर खामोश रहने लगी थी और अपने आप में मगन भी। वो हमेशा से ऐसी नहीं थी। वो बहुत खुश इखलाक और हंसने बोलने वाली लड़की थी। इस वक्त शाम का अंधेरा छा गया था। हम दरख्त के करीब बैठे हुए थे। मैं रूबी को देखते हुए उसके बारे में ही सोच रही थी। अचानक मुझे लगा जैसे रूबी के पीछे कोई खड़ा है। मैंने हैरत से पलकों को झपका कर खोला, लेकिन कोई भी नजर नहीं आया। चलो बच्चों, अब घर चलते हैं, बहुत एंजॉय कर लिया आज। मम्मा की बात सुनकर मैंने अपनी तवज्जो रूबी से हटाई। हम सब घर की जानिब चल दिए थे। मेरा मूड काफ़ी फ्रेश हो गया था। मैं खुद को पहले से ज़्यादा एक्टिव महसूस कर रही थी। भाई भाभी और फरियाल अपने कमरे में थे, जबकि रूबी अपने कमरे में थी। मैं अम्मी के साथ उनके कमरे में बैठी हुई थी। राबी, कल सितारा का फ़ोन आया था। वो रूबी का रिश्ता मांग रहे थी। अम्मी ने मुझे बताया। सितारा आंटी मेरी खाला थी और दुबई में रहती थी। वाह, फिर तो आपको जल्दी रूबी की शादी कर देनी चाहिए, वरना ये रिश्ता भी हाथ से गया। रूबी ने इतने रिश्ते ठुकरा दिए हैं पहले ही। अब इसे देर नहीं करनी चाहिए। ख़ानदान में एक यही रिश्ता बचा है उसके लिए। यहाँ भी इनकार कर दिया हमने तो आपको गैरों में ही ख्वार होना पड़ेगा। मैंने मम्मा को मशवरा दिया। कहा तो तुमने सही है, पहले मैं तुम्हारे बाबा से बात करूंगी और इसके बाद रूबी से बात करेंगे। इस बार तो मैं इसकी शादी करके ही रहूंगी।
زاویار سے 3 سال چھوٹی ہے اور آلموسٹ کی ہم عمر ہے، لیکن دیکھو ان کی اس عمر میں 5 سال کی بچی ہے اور میڈم روبی کو ابھی شادی کا ہی کوئی ہوش نہیں، مما تعصب سے بولی۔ میں تو سوچ رہی ہوں کہ ایک ساتھ ہی تم دونوں کی شادی کر دوں، ستارہ کے 2 بیٹے ہی ہیں۔ مما کی بات سن کر میری آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ مما اب آپ میری شادی پر تو نہ آئیں، پہلے روبی کی کریں، اس کے 1-2 سال بعد میری کیجیے گا۔ میں نے کہا ہاں ڈبل خرچہ کروں میں، ارب پتی ہوں نا میں۔ مما کی بات سن کر میں ہنس پڑی۔ مما کو ہمیشہ پیسے بچانے کی پڑی رہتی تھی۔ مجھے نیند آنے لگی تھی، سو مجھے جانا بھی تھا۔ کپڑے کل کے لیے استری تھے، اس لیے بنا ٹینشن کے میں سو گئی۔ اگلے دن میں حسب معمول اسپتال چلی گئی۔ 1 ہفتہ ایسے ہی گزر گیا۔ اتوار والے دن مما نے روبی سے بات کرنی تھی۔ میں بہت ایکسائٹڈ تھی۔ خیر اتوار بھی آ گیا اور ہم سب امی کے کمرے میں بیٹھے اسپیگیٹی کھا رہے تھے۔ شام ہو چکی تھی۔ روبی آج بھی خاموشی سے بیٹھی تھی اور چپ کر کے کھانا کھا رہی تھی۔ زاویار بھائی کو پہلے سے ہی رشتے کی بات کا علم تھا۔ روبی بیٹا اور کتنے دن جانا ہے تم نے یونیورسٹی؟ ماما نے اس سے پوچھا تو وہ چونک کر ان کو دیکھنے لگی۔ بس 3 دن اور جانا ہے، اور جب نیکسٹ سیشن شروع ہوگا یونیورسٹی میں تو پھر دوبارہ جوائن کروں گی، روبی نے جواب دیا۔ اب مزید جانے کی ضرورت نہیں ہے تمہیں، بس 3 دن جاؤ اور اس کے بعد چھوڑ دو یونیورسٹی، بھائی نے کہا تو روبی کا رنگ ایک دم فک ہو گیا۔ ماما آپ کیوں پوچھ رہی ہیں یونیورسٹی کا؟ بھائی کی بات کو اگنور کرتے ہوئے روبی نے ماما سے پوچھا۔ کیونکہ میں تمہاری شادی کرنا چاہتی ہوں، شاید 2-3 ماہ کے اندر اندر ہو بھی جائے تمہاری شادی۔ ماما کی بات سن کر روبی کو جھٹکا سا لگا۔ میں بھی شادی نہیں کرنا چاہتی ماما، روبی نے صاف انکار کر دیا۔ پچھلے 5 سالوں سے میں یہی سنتی جا رہی ہوں روبی، اب تم مجھے مزید ٹال نہیں سکتی۔ جہان سے تمہارا رشتہ طے ہو چکا ہے، کچھ دنوں میں منگنی اور پھر شادی ہے، اسی لیے تم گھر رہو اور تیاریاں شروع کرو۔ ماما نے اس پر بم پھوڑا۔ وہ ماما کی باتیں سن کر رونے والی ہو چکی تھی۔ مجھ سے پوچھے بغیر آپ میرا رشتہ کیسے طے کر سکتی ہیں ماما؟ اس نے بے یقینی سے پوچھا۔ اس میں اتنا حیران اور پریشان ہونے والی کوئی بات نہیں ہے، خاندان میں ہی ہوا ہے تمہارا رشتہ، جہان اچھا لڑکا ہے، زاویار بھائی نے اسے سمجھایا۔ ماما میں نے شادی نہیں کرنی ہے، آپ سب جو چاہیں کر لیں، نہ میں یونیورسٹی چھوڑوں گی اور نہ میں شادی کروں گی۔ روبی ایک دم جذباتی ہو گئی اور روتے ہوئے بولی۔ اپنی بات مکمل کر کے وہ اپنے کمرے میں چلی گئی۔ ہم سب حیران تھے کہ روبی کو اچانک سے کیا ہو گیا۔ میں بات کرتی ہوں اس سے، میں نے ماما سے کہا اور اٹھ کر روبی کے کمرے میں چلی گئی۔ میں کمرے کے باہر ہی کھڑی تھی کہ اندر سے آوازیں آنے لگیں۔ کمرہ اندر سے لاک تھا، ایسا لگ رہا تھا جیسے روبی کسی سے باتیں کر رہی ہے۔ میں واپس پلٹ گئی۔ مجھے روبی کا رویہ بہت عجیب لگ رہا تھا۔ میں بہت کچھ سوچنے پر مجبور ہو گئی تھی۔ روبی کا یہ رویہ مجھے کچھ سمجھنے پر مجبور کر رہا تھا۔ اس کی شادی کی بات سن کر بھڑکنا اور رونا، یہاں تک کہ یونیورسٹی چھوڑنے کی بات پر اس کا رنگ زرد ہو جانا۔ کیا روبی کسی کو پسند کرتی ہے؟ میں نے سوچا۔ ماما میں کل روبی سے بات کروں گی، آپ پریشان نہ ہو، وہ مان جائے گی، آپ شادی کی تیاریاں شروع کریں، میں نے ماما سے کہا۔ ہم دونوں بیڈ پر لیٹے ہوئے تھے۔ ہاں ٹھیک ہے، پتہ نہیں اسے کیا ہوتا جا رہا ہے، اب تو وہ ہم سے بھی دور ہوتی جا رہی ہے۔ ماما نے بھی وہ بات کہی جو میں محسوس کرتی تھی۔ تھوڑی دیر بعد میں امی سے باتیں کرتی ہوئی سو گئی۔ 2 بجے کا وقت تھا جب میرے کانوں سے کسی کی آواز ٹکرائی۔ مجھے محسوس ہوا جیسے کسی نے کہا ہے کہ روبی صرف میری ہے۔ میری آنکھیں یکدم کھل گئیں۔ میں اٹھ کر بیٹھ گئی۔ وہ مردانہ آواز تھی جو میں نے واضح طور پر سنی تھی۔ مجھے ڈر سا لگنے لگا۔ اس بات نے مجھے پریشان کر دیا تھا۔ کچھ دیر بعد میں دوبارہ سو گئی، البتہ جو آواز میں نے سنی تھی وہ بھول نہ پائی۔ 1-2 دن میں روبی سے بات نہ کر پائی۔ آج اس کا یونیورسٹی میں آخری دن تھا۔ صبح کے 11 بج چکے تھے۔ میں ناشتہ کر رہی تھی۔ رابی تم بھی اب چھوڑ دو اپنی نوکری، گھر پر رہو میرے ساتھ، بہت کر لیا تم نے اپنا شوق پورا۔ روبی کی شادی کی تیاریوں میں مدد کرواؤ، اس کے علاوہ بھی گھر میں تمہاری ضرورت ہے، امی نے مجھے کہا۔ میں ان کی بات سن کر سوچ میں پڑ گئی۔ اپنی نوکری سے اب میں بھی اکتانے لگی تھی۔ ٹھیک ہے ماما، میں کل سے نہیں جاؤں گی، آج اسپتال جا کر انہیں آگاہ کر دوں گی کہ میں ریزائن کر رہی ہوں۔ میری بات سن کر ماما مسکرا دی۔ میری فرما برداری پر ماما بہت خوش ہوئی تھی۔ اگلے دن جا کر میں نے ریزگنیشن لیٹر دے دیا اور نوکری چھوڑ دی۔ اب روبی بھی گھر پر ہوتی تھی اور میں بھی۔
लेकिन वो हर वक्त कमरे में बंद रहती थी, जबकि मैं एक जगह टिक कर बैठ ही नहीं सकती थी। मैं अभी तक रूबी से बात नहीं कर पाई थी। मैंने सोचा आज रात उससे लाजमी बात करूंगी। रूबी रातों को देर तक जागती थी। आज मम्मा के सोने के बाद उसके कमरे में चली गई। वो फ़ोन पर लगी हुई थी। मुझे देखते ही उसने फ़ोन रख दिया। कैसी हो? मैंने उसके करीब बैठते हुए पूछा। मैं ठीक हूँ, तुम कैसी हो? वो मुझे देखते हुए पूछने लगी। उसके चेहरे पर वीरानी सी थी। मैं भी ठीक हूँ। तो रूबी, मैं तुमसे ज़रूरी बात करने आई हूँ। तुम जहान भाई से शादी क्यों नहीं करना चाहती? क्या किसी और को पसंद करती हो? अगर ऐसा है तो उसके बारे में हमें बताओ, ताकि उसके साथ तुम्हारी शादी कर दें। मैंने प्यार से बात की। उसने चेहरा झुका दिया, और उसका चेहरा झुकाना इस बात की गवाही था कि वो वाकई अपने दिल में किसी और के लिए जज्बात रखती थी। हाँ, मैं किसी को पसंद करती हूँ, उसने अपनी ज़बान से इकरार किया। अच्छा, कौन है वो? कहाँ रहता है? सब बताओ मुझे, मैंने उससे पूछा। उसने मुझे बताना शुरू किया। ईसा नाम है उसका, यूनिवर्सिटी में पढ़ाता है वो मेरे साथ। बस वहीं उससे मुलाकात हुई। रूबी की बात सुनकर मुझे समझ आया कि इसीलिए तो यूनिवर्सिटी नहीं छोड़ती थी। ठीक है, हम कल मम्मा से बात करेंगे और फिर तुम मम्मा को ईसा से मिलवा देना। इंशाल्लाह वो मान जाएंगी तुम्हारी शादी उसी से करने के लिए। मेरी बात सुनकर वो फीकी सी हंसी हंस दी। मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे वो कुछ छुपा रही है। मज़ीद पूछना मैंने बेहतर ना समझा, इसीलिए थोड़ी बातें करके मैं वापस मम्मा के कमरे में आ गई। अगले दिन मैंने मम्मा को रूबी की पसंद के बारे में बता दिया था। इस वक्त भी रूबी अपने कमरे में थी। उफ, एक तो ये लड़की भी ना पता नहीं क्या चाहती है। पहले नहीं बता सकती थी मुझे अपनी पसंद के बारे में। खामखाही मैंने सितारा को रिश्ते के लिए हाँ कर दी। अब कितना बुरा लगेगा उसे इनकार करते हुए। मम्मा तासुफ से बोली। और हम क्या कर सकते हैं मम्मा? रूबी की खुशी जिसमें है वही करना होगा। ज़बरदस्ती तो नहीं कर सकते ना उसके साथ। मेरी बात सुनकर मम्मा ने असबाब में सर हिलाया। चलो ठीक है, अभी मैं सितारा से कोई बात नहीं करूँगी। रूबी से कहती हूँ 1-2 दिन में उस लड़के को घर बुला ले। मैं और जावियार उस लड़के से मिल लेंगे। अगर वो हमें रूबी के लिए अच्छा लगा तो ही बात आगे बढ़ेगी, वरना जहान से ही उसकी शादी होगी। अच्छा मम्मा ठीक है, वैसे रूबी ने पसंद किया है उस लड़के को, तो इसलिए मुझे उम्मीद है कि उसमें कुछ ना कुछ स्पेशल ज़रूर होगा। मैं पूरे यकीन से बोली थी। मम्मा ने जावियार भाई से बात कर ली थी। उन्हें थोड़ी सा एतराज़ भी हुआ, लेकिन मम्मा के समझाने पर वो मान गए। रूबी ने ईसा से बात की और उसे कल घर आने को कहा। अगली दोपहर ईसा हमारे घर था। दोपहर के 4 बज रहे थे। मम्मा, जावियार भाई और ईसा गेस्ट रूम में थे, जबकि उन्होंने हमें कमरे में आने से मना किया था। वो खुद ईसा भाई से बातें कर रहे थे। 1 घंटे बाद ईसा भाई उठे और घर को चल दिए। उन तीनों के दरमियान बात हो चुकी थी। मुझे लगा रिश्ता पक्का हो गया है, लेकिन ऐसा ना हुआ। हम सब अम्मी के कमरे में जमा हो गए। मम्मा बताएं, आपको ईसा भाई पसंद आए? मैंने उनसे पूछा। मम्मा और भाई के चेहरे के तासुरात करख्त थे। नहीं, रूबी की शादी जहान से ही होगी। भाई की बात सुनकर हम तीनों को झटका लगा। भाई, आप मजाक कर रहे हैं ना? मैंने आंखें सुकेड़ कर पूछा। मैं मजाक नहीं कर रहा। मुझे वो लड़का पसंद नहीं आया। ना सिर्फ मुझे, बल्कि मम्मा को भी पसंद नहीं आया। आज के बाद ना उस लड़के का जिक्र होगा, ना रूबी तुम उससे शादी के बारे में सोचोगी। भाई की बातें सुनकर मैं हैरान हुई, जबकि रूबी रोने लगी। भाई, आप मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हैं? आपको कोई हक नहीं मेरी शादी का फैसला करने का। मैं सिर्फ ईसा से ही शादी करूंगी। अगर आप सब ने मेरे साथ ज़बरदस्ती की तो मैं घर से भाग जाऊंगी ईसा के साथ। रूबी की बात ने हमें झंझोड़ कर रख दिया। रूबी, भाई ने चीखते हुए कहा। उनका हाथ फिजा में बुलंद हुआ था, लेकिन वो चाहकर भी रूबी को थप्पड़ न मार सके। ये क्या कर रहे हैं आप? अलमुस्त भाभी ने जल्दी से भाई का हाथ नीचे किया। रूबी रोते हुए कमरे से भाग गई थी। भाई के इस रूप को देखकर फरियाल डर गई और रोने लगी। भाभी उसकी तरफ मुतवज्जे हुई। एकदम न जाने क्या हो गया था। भाई गुस्सा करते हुए कमरे से चले गए। अलमुस्त भाभी हमें तसल्ली देकर खुद भी चली गई। अब बस मैं और अम्मी रह गए थे। मम्मा, ईसा भाई आपको क्यों पसंद नहीं आए? मैंने मम्मा से पूछा। बस छोड़ो उसको, बहुत मगरूर लड़का है। वो अपनी बातों से जता रहा था कि रूबी को मैं किसी से मिलने नहीं दूंगा। वो बस मेरी है, उससे शादी के बाद कोई नहीं मिलेगा, ब्ला ब्ला ब्ला। ऊपर से उसके ख़ानदान में कोई भी नहीं है, सिर्फ वही है। मुझे तो बहुत डर लगा कि कहीं वो फ्रॉड इंसान ना हो और रूबी के साथ कुछ गलत न कर दे।
बस यही बात है। मम्मा की बातें सुनकर तो मैं भी डर गई थी। मुझे वाकई रूबी के लिए जहान भाई ठीक लगने लगे। मम्मा, आप कह तो ठीक रही हैं, मगर रूबी को ये बात कौन समझाए? मैंने परेशानी से पूछा। मम्मा शाने उचका कर रह गई। रूबी ने हमें नए मसले में धकेल दिया है। ना तुम अपना फ़ोन इस्तेमाल करोगी और ना घर से कहीं जाओगी। भाई ने उस रात गुस्से में रूबी से उसका फ़ोन छीन लिया। जवाबन रूबी ने कोई तल्ख रद्द अमल ना दिया। वो गुमसुम सी थी। भाई ने रूबी के फ़ोन से ईसा का कांटेक्ट लिया और फ़ोन करके उसे आगाह किया कि हम रूबी की शादी कहीं और कर रहे हैं और वो अब रूबी का पीछा छोड़ दे। ईसा ने गुस्से में फ़ोन बंद कर दिया था। मैं रूबी के लिए बहुत परेशान थी। वो किसी से बात नहीं कर रही थी। 2 दिन यूं ही गुजर गए। पड़ोस में किसी की शादी थी, सब वहाँ गए थे, सिवाय मेरे, रूबी के और फरियाल के। मैं और फरियाल भाभी के कमरे में बैठी थी। फरियाल बेड पर बैठी अपने खिलौनों से खेल रही थी। मैं फ़ोन पर लगी हुई थी कि अचानक मुझे लगा जैसे कोई धीमी आवाज़ में कह रहा है, रूबी सिर्फ मेरी है। मैंने हैरानी से निगाहें उठाईं। ऐसा लगा जैसे ये आवाज़ फरियाल के करीब से आई है। मैंने वहाँ देखा तो कोई ना था। मैं हैरान हुई और दोबारा चेहरा झुकाकर फ़ोन इस्तेमाल करने लगी। इस बार मुझे दोबारा से यही आवाज़ आई। फरियाल मेरी तरफ देखने लगी। ये आवाज़ उसने निकाली थी, रूबी सिर्फ मेरी है, मैं उसे किसी का नहीं होने दूंगा। जो उसके करीब आने की कोशिश करेगा मैं उसे मार दूंगा। ये सब फरियाल अपने मुंह से बोल रही थी। फरियाल ने कभी कोई बात नहीं की थी, वो बोल ही नहीं सकती थी, और अब उसके मुंह से इतनी बड़ी बात सुनकर मेरा सर चकरा गया। अचानक मुझे फरियाल के वजूद से कोई धुआं निकलता दिखाई दिया और फिर वो बेहोश हो गई। मैं खौफजदा हो चुकी थी। मैंने फरियाल को उठाने की कोशिश की मगर वो ना उठी। शाम हो चुकी थी। मैंने भाई को फ़ोन करने की कोशिश की लेकिन उनका नंबर बन जा रहा था। मैं भागकर रूबी के कमरे में गई। रूबी वो अभी फरियाल ने कहा है कि मुझे कहा है कि रूबी सिर्फ मेरी है, मैं उसे किसी का नहीं होने दूंगा। जो भी उसके करीब आएगा मैं उसे मार दूंगा। उसके बगैर बात फरियाल के अंदर से एक धुआं सा उठा। वो बेहोश हो गई है। मेरी बात सुनकर रूबी के पैरों तले से ज़मीन निकल गई। वो भागकर भाभी के कमरे में आई। हम दोनों फरियाल को होश में लाने की कोशिश कर रहे थे मगर वो बेहोश लेटी थी। रूबी आयात वगैरह पढ़ने लगी तो मैंने भी उसका साथ दिया। थोड़ी देर बाद उसे होश आ गया। वो रो रही थी। हम दोनों ने उसे बड़ी मुश्किल से बहलाया और फिर सुला दिया। ये सब क्या है रूबी? मेरे कानों में पहले भी 2 बार रात को ये आवाज़ पड़ चुकी है। इसके पीछे क्या राज है, बताओ मुझे। मैंने रूबी से पूछा। वो नम आंखों से मेरी तरफ देख रही थी। ये सब मेरी गलती की वजह से हुआ है, मुझे मेरे किए की सज़ा मिल रही है। वो रोते हुए बोली, आखिर बताओ तो क्या किया है तुमने? क्यों हो रहा है ये सब? शुरू से बताओ मुझे। मैंने झुंझुला कर कहा तो उसने बताना शुरू किया। ये तब की बात थी जब रूबी ने यूनिवर्सिटी ज्वाइन की थी। ये यूनिवर्सिटी काफ़ी बड़ी थी। लड़के और लड़कियां यहाँ इकट्ठे पढ़ते थे। इसे जब यूनिवर्सिटी में 2 साल पूरे हुए तो यूनिवर्सिटी में एक पार्टी रखी गई। ये पार्टी फाइनल ईयर के तलबा की अलविदाई पार्टी थी। उस दिन रूबी बहुत अच्छा तैयार होकर यूनिवर्सिटी गई थी। उसके बाल भी खुले हुए थे। वो सबसे अच्छी लग रही थी। वो पार्टी अटेंड करके ग्राउंड में आ गई। ग्राउंड में दरख्तों की भरमार थी। वो एक दरख्त के करीब खड़ी हो गई। इसी अवस्था में वहाँ एक लड़का आ गया। वो उससे उम्र में बड़ा था। उसके लिबास से यूं लग रहा था जैसे वो यहाँ का कोई सर है। अस्सलाम वालेकुम मिस रूबी। उसने आते ही रूबी को सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम, रूबी ने मुस्कुरा कर जवाब दिया। ये उनके दरमियान पहली बातचीत थी। मेरा नाम ईसा है, मैं यहाँ पर नया आया हूँ। आपको देखा तो आपसे बात करने का दिल किया। आप सबसे खूबसूरत लग रही हैं। माजरत, मेरी तारीफ़ का बुरा न मानिएगा। मैं जहाँ खूबसूरत चीज़ देखूँ उसकी तारीफ़ किए बिना नहीं रह सकता। ईसा बहुत बातूनी लग रहा था। रूबी के दिल ने उसे सिग्नल दिया कि नामहरम से बात करना मुनासिब नहीं, इसीलिए उसे वहाँ से हट जाना चाहिए, लेकिन उसने अपने दिल की आवाज़ को मार दिया और उससे बातें करने लगी। ईसा से बातें करके उसे अच्छा लग रहा था। ईसा ने उसे बताया कि वो दूसरे डिपार्टमेंट से आया है। ये उनकी पहली मुलाकात थी। पहली मुलाकात में ईसा रूबी के दिल में काफ़ी जगह बना चुका था। रूबी जब भी रोज़ाना फ्री लेक्चर में ग्राउंड में आती, ईसा भी उसके पीछे पीछे आ जाता। उनके दरमियान बहुत जल्द दोस्ती हो चुकी थी। वो दोनों एक दूसरे को अपना फ़ोन नंबर भी दे चुके थे। अब रोज़ाना उनके दरमियान गुफ्तगू का ना ख़त्म होने वाला सिलसिला चल निकला। 6 माह बाद ईसा ने उसके सामने अपनी मोहब्बत का इजहार कर दिया। वो बहुत खुश हुई थी।
وہ بھی عیسیٰ سے محبت کرنے لگی تھی۔ جواباً اس نے بھی اپنے دل کی بات عیسیٰ کو بتا دی۔ ایک دن عیسیٰ یونیورسٹی سے غیر حاضر ہوا تھا۔ ایسا پہلی بار ہوا تھا کہ وہ یونیورسٹی نہیں آیا تھا۔ روبی کو بہت اداسی محسوس ہوئی۔ روبی نے اپنے بہترین دوست سحر کو عیسیٰ کے بارے میں بتانے کا فیصلہ کر لیا۔ عیسیٰ؟ لیکن ہماری یونیورسٹی میں تو اس نام کا کوئی سر نہیں ہے۔ سحر کی بات سن کر روبی کو حیرانی ہوئی۔ روبی کو یاد تھا کہ عیسیٰ نے اسے یہی بتایا تھا کہ وہ یہاں پڑھاتا ہے اور سوشل ورک ڈپارٹمنٹ میں ہوتا ہے۔ روبی نے سحر کو بتایا۔ وہ دونوں تصدیق کے لیے سوشل ورک ڈپارٹمنٹ گئیں، لیکن وہاں اس نام کا کوئی سر نہ ملا، حتیٰ کہ انہوں نے سارے ڈپارٹمنٹس چیک کر لیے۔ یار، میں تمہیں ان کی تصویریں دکھاتی ہوں، پھر تمہیں یاد آ جائے گا۔ ہو سکتا ہے انہوں نے یونیورسٹی میں اپنا کوئی اور نام بتایا ہو، اور جو مجھے بتایا ہے وہ ان کا نک نیم ہو۔ روبی نے کہتے ہوئے اپنے فون پرس سے نکالا، گیلری آن کی اور اپنی اور عیسیٰ کی تصویریں ڈھونڈنے لگی۔ یہ دیکھ کر وہ دنگ رہ گئی کہ اس کے فون میں بس اس کی ہی پکچرز تھیں۔ جو تصاویر اس نے عیسیٰ کے ساتھ لی تھی ان میں بس وہی تھی۔ عیسیٰ تو کہیں نظر نہیں آیا، ہر تصویر میں صرف وہی تھی۔ سحر، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میں نے خود عیسیٰ سر کے ساتھ یہ تصاویر لی تھی، ان میں وہ بھی تھے۔ روبی سحر کو اپنا یقین دلانے لگی۔ روبی، یہ سائنس ڈپارٹمنٹ کی بیک سائڈ والا گراؤنڈ ہے نا؟ سحر نے ڈرتے ہوئے پوچھا۔ ہاں نا، روبی نے اس بات میں سر ہلایا۔ جو اگلا انکشاف روبی پر ہوا اس نے اس کی دنیا اجاڑ دی۔ روبی، تمہیں نہیں پتا یہ گراؤنڈ آسیب زدہ ہے، اسی لیے یہاں لوگ نہیں جاتے۔ تمہیں پتا ہے کافی سال پہلے جب میں یہاں پڑھتی تھی تب میری کلاس فیلو لڑکی نے خودکشی کر لی تھی، کیونکہ اسے کسی جنزادے نے برے مقصد سے اپنی دنیا میں لے جانے کے لیے استعمال کیا تھا۔ یعنی پہلے دوستی کی اس سے اور پھر پیار کا ڈرامہ رچایا، جس سے وہ لڑکی اس کے قبضے میں چلی گئی۔ جس رات جنزادہ اسے زبردستی اپنی دنیا میں لے جانا چاہ رہا تھا، اس رات اس لڑکی نے خودکشی کر لی۔ سحر کی باتیں سن کر روبی خوفزدہ ہو چکی تھی۔ اس کے سارے خواب چکنا چور ہو چکے تھے۔ اس نے محبت ایک انسان سے نہیں بلکہ ایک جن زادے سے کی تھی۔ پہلے تو اس نے سوچا یونیورسٹی چھوڑ دے۔ جب اگلے دن وہ یونیورسٹی آئی تو اس نے پرنسپل سے یونیورسٹی جانے کی بات کرنے کے سوچا۔ وہ یہ سوچ ہی رہی تھی کہ اچانک اس کے قدم خود بخود اس آسیب زدہ گراؤنڈ کی طرف چل پڑے۔ وہ اپنے سمل پر حیران تھی۔ گراؤنڈ میں آئی تو اس نے اس درخت کے پاس جنزادے عیسیٰ کو کھڑا دیکھا۔ اسے دیکھ کر وہ بھیانک سی ہنسی ہنسا۔ تو تمہیں سچائی پتہ چل چکی ہے، میں ایک عیسائی جنزادہ ہوں۔ تمہیں دیکھ کر میں تو تم پر عاشق ہو گیا۔ میں تمہیں اپنی دنیا میں لے جاؤں گا۔ تم صرف میری ہو، تم کسی اور کی نہیں ہو سکتی۔ اگر تم نے یونیورسٹی سے جانے کی کوشش کی تو میں تمہیں مار ڈالوں گا۔ اس کی باتیں سن کر روبی کو شدت سے اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ وہ اپنی جان بچا کر بھاگ گئی۔ وہ اب یونیورسٹی نہیں چھوڑ سکتی تھی کیونکہ جنزادہ اسے مارنے کی دھمکی بھی دے چکا تھا۔ وہ بے بس ہو گئی تھی۔ اس نے اللہ سے معافی مانگی۔ اسے سبق مل گیا تھا کہ نامحرم سے کبھی بھی دوستی نہیں کرنی چاہیے۔ اگر وہ پہلے ہی دن عیسیٰ سے بات نہ کرتی تو یہ مصیبت اس پر نہ آتی۔ وہ کسی کو بھی اس کے بارے میں نہیں بتا سکی۔ پہلے اس نے تھوڑا سا ماما کو بتایا، لیکن انہوں نے اسے روبی کا وہم قرار دیا۔ روبی نے پوری بات انہیں نہیں بتائی تھی۔ اس رات جنزادے نے اسے اس بات کے لیے بہت اذیت دی۔ اس نے آئندہ اس جنزادے کا کسی کو بھی بتانے سے توبہ کر لی۔ وہ جنزادہ ہر وقت اس کے سر پر سوار ہوتا ہے۔ اس کی دنیا ہی اجڑ گئی تھی۔ یونیورسٹی میں کوئی مرد اس سے بات کر لیتا تو اس کا بدلہ وہ روبی سے لیتا۔ روبی اپنی زندگی سے تنگ آ گئی تھی اور کمرے تک محدود ہو گئی تھی۔ وہ کسی سے بات نہیں کرتی تھی۔ اتنے عرصے سے وہ اس اذیت میں مبتلا رہی۔ اس دن ماما اور زاویار بھائی نے جب رشتے کی بات کی تو وہ ڈر گئی تھی۔ وہ ابھی مرنا نہیں چاہتی تھی، اسی لیے اس نے شادی سے انکار کر دیا تھا۔ اگر اس کی شادی ہو جاتی تو نہ صرف اس کی زندگی خطرے میں پڑ جاتی بلکہ اس کے گھر والے بھی مصیبت میں پھنس جاتے۔ اسی وجہ سے اس نے یہ سب کیا۔ اپنی آپ بیتی سنا کر وہ بھی خاموش ہو چکی تھی، جبکہ میں سخت پریشانی کا شکار ہو گئی تھی۔ روبی نے کتنا کچھ برداشت کیا تھا۔ میں نے اسے گلے سے لگایا اور رونے لگی۔ میں اپنی بہن سے بہت پیار کرتی تھی۔ اس کا کوئی تو حل ہوگا روبی، اب وہ تمہارا پیچھا کیسے چھوڑے گا؟ میں نے اس سے پوچھا۔ اس کا کہنا تھا کہ جب تم 26 سال کی ہو جاؤ گی تو میں تمہیں لے جاؤں گا۔ روبی کی بات سن کر میں کپ کپانے لگی۔ روبی کی سالگرہ اگلے ماہ تھی، پھر تو جلدی کچھ کرنا ہوگا ہمیں۔ کیا تمہیں کچھ پتا ہے اس سے کیسے پیچھا چھڑوایا جا سکتا ہے؟ میں نے اس سے پوچھا تو اس نے نفی میں سر ہلا دیا۔ چلو تم پریشان نہ ہو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ میں نے اسے تسلی دی اور گلے سے لگایا۔ وہ اب بہتر محسوس کر رہی تھی۔
थोड़ी देर में घर वाले भी आ चुके थे। मैंने उस रात रूबी के साथ सोने का फैसला किया। उस रात मैं जाग रही थी जबकि रूबी सो रही थी। रात के 2 बजे अचानक मुझे लगा कोई कमरे में दाखिल हुआ है। मैंने कंबल के अंदर मुंह छुपा लिया। मैंने आयतल कुर्सी पहले ही कमरे में पढ़कर फूंक दी थी। रूबी सिर्फ मेरी है, मैं इसे जल्द यहाँ से ले जाऊंगा, सबकी नज़रों से दूर। फिर वो मेरी दुनिया में बस मेरी होकर रहेगी। वो जिनज़ादा कमरे में झूमता हुआ बोला। जब मैंने आयतल कुर्सी पढ़ी तो वो गायब हो गया। सुबह उठी तो रूबी रो रही थी। मैंने परेशानी से उसके रोने की वजह पूछी। उस जिनज़ादे ने मुझे मारा। उसने कहा मैंने रात को आयतल कुर्सी क्यों पढ़ी थी। रूबी रोते हुए कह रही थी। उसके बाजू पर नीले निशानात भी थे। मुझे उस जिनज़ादे पर बहुत गुस्सा आया। मैंने सोच लिया कि मैं इसे नहीं छोड़ूंगी। रूबी, आज मैं किसी आमिल के पास जाऊंगी, तुम भी मेरे साथ चलना। इसका कोई ना कोई हल तो लाजमी निकालना है। मैंने रूबी से कहा तो वो जाने के लिए तैयार हो गई। यहाँ मोहल्ले में एक नए बुजुर्ग थे और बहुत ही नेक। वो आमिल भी थे, इसीलिए मैंने सोचा कि वो मेरी मदद करेंगे। घर वालों को मैंने कुछ नहीं बताया। ये जंग मुझे और रूबी को अकेले लड़नी थी। उस शाम मैं और रूबी तैयार हो चुके थे। घर वालों को शॉपिंग का कहकर हम उन आमिल साहब के घर आ गए। रूबी ने शुरू से लेकर आखिर तक उनको सारी बात बताई। आमिल साहब तहम्मुल से हमारी बातें सुनते रहे। वो बहुत शरीफ और नेक इंसान थे। देखो बेटी, अब इसका हल ये है कि हमें उस जिनज़ादे को मारना होगा। चूँकि वो एक ईसाई जिनज़ादा है, इसीलिए वो कुछ भी गलत कर सकता है। ये काम रूबी बेटी को नहीं बल्कि राबी बेटा आपको करना होगा, आमिल साहब ने बताया। मैं कुछ भी करने को तैयार हूँ, आप बताएं क्या करना है मुझे। मैंने आमिल साहब से बेताबी से पूछा। मैं तुम्हें कुछ आयात और वज़ाइफ बताऊंगा, तुमने उसे पढ़ लेना है। रात को जब वो जिनज़ादा दोबारा आएगा तो तुम उसे देख सकोगी, मगर वो तुम्हें नहीं देख सकेगा। तुम्हें उसका पीछा करते हुए उसके ठिकाने तक जाना है और उस सफूफ से एहतियात और चालाकी से उसके गिर्द एक हिसार खींच देना है। इससे वो आग में जलकर मर जाएगा और रूबी का पीछा हमेशा के लिए छोड़ देगा। लेकिन इस काम में बहुत एहतियात की ज़रूरत है। अगर उसे सफूफ का पता चल गया तो वो गुस्से में आकर कुछ भी कर सकता है। आमिल साहब ने मुझे एक सफ़े पर आयात और वज़ाइफ लिख कर दिए और एक सफ़े में सफूफ डाल कर दे दिया। ये सब बहुत एहतियात से करना बेटा, और जब काम हो जाए तो मेरे पास ज़रूर आना। मैं आज रात तुम्हारे लिए ख़ास दुआ करूँगा। अल्लाह निगहबान। आमिल साहब मुस्कुरा कर बोले और हम दोनों घर आ गईं। राबी, तुम मेरे लिए ये सब ना करो। मैं नहीं चाहती कि तुम मेरी वजह से किसी मुश्किल में पड़ जाओ। तुम ऐसा करो, जहान से मेरी जगह शादी कर लो। वो एक बहुत अच्छा इंसान है। रूबी की बात सुनकर मुझे सख्त गुस्सा आया। कितनी गलत बात है रूबी, मैं तुम्हारी सगी बहन हूँ और जो कुछ मैं कर रही हूँ ये मेरा फ़र्ज़ है। इसके लिए आइंदा कोई फजूल बात ना करना और इंशाअल्लाह जहान भाई जैसे अच्छे इंसान से तुम्हारी ही शादी होगी। मैंने दांत पीसते हुए कहा। वो बस मुस्कुरा दी। रूबी शादी के लिए मान गई है या नहीं? रात को मम्मा ने मुझसे पूछा। वो मान गई है मम्मा, और माशाल्लाह से वो आपकी बात मानकर यूनिवर्सिटी भी छोड़ चुकी है। बस आप इतनी जल्दी शादी की तारीख ना लें। ऐसा करें कुछ माह रुक जाएं ताकि हम अच्छी तैयारी तो कर सकें। जल्दी जल्दी सब खराब होगा और शादी का मज़ा भी नहीं आएगा। मैंने मम्मा से कहा। कह तो तुम ठीक रही हो। सितारा कह रही थी कि राबी से शहीद की शादी कर लेते हैं। मैंने हाँ कर दी है। अच्छा है, दोनों बेटियां एक ही घर में जाएंगी और वो भी अपनों में। मुझे यकीन है तुम्हें एतराज़ नहीं होगा। मम्मा की बात सुनकर मैंने गहरी सांस खारिज की। मम्मा का फैसला मैं भी रद्द नहीं करती थी। ठीक है मम्मा, जो आपको बेहतर लगे आप वो करें। मैंने रजामंदी जाहिर की। शाबाश मेरी प्यारी बेटी। मम्मा ने मेरा माथा चूमा और मेरी तारीफ़ की। मैं परेशान थी सो मुस्कुरा भी न सकी। उस रात मैंने वो वज़ाइफ पढ़ लिए थे। रूबी मेरे साथ ही थी। मैंने नमाज भी पढ़ ली थी। दुपट्टा मैंने हिजाब की सूरत में सर पर लिया हुआ था और दुपट्टे की नुक्कड़ पर वो सफूफ बांध लिया था। रूबी तो सो गई थी लेकिन मैं सारी रात जागती रही। वो जिनज़ादा ना आया। इसका मतलब ये था कि वो अब कभी नहीं आएगा। ये अमल मुझे रोज़ाना करना था क्योंकि वो अचानक किसी भी दिन आ सकता था। अगली रात सबका बाहर घूमने का दिल किया। रूबी जाने को तैयार नहीं थी लेकिन मैंने उसे ज़बरदस्ती राज़ी कर लिया ताकि बाहर घूमकर उसका मूड खुशगवार हो जाए। आज हम मीनार पाकिस्तान गए थे। यहाँ आकर रूबी का मूड खुशगवार हो गया था। मैंने उसे मज़ाहिया किस्से भी सुनाए। काफ़ी हद तक मैं उसकी उदासी दूर करने में कामयाब हो गई थी। आज मैं भी खुश थी।
لیکن میں نہیں جانتی تھی کہ یہ خوشی وقتی ہے۔ رات میں ہم گھر آ گئے۔ میں کافی تھک چکی تھی۔ روبی تو سو گئی تھی لیکن میں نہ سو سکی۔ میں نے سفوف دوپٹے میں باندھا ہوا تھا اور وظائف پڑھ لیے تھے۔ رات کے 1 بجے مجھے اس جنزادی کی آواز آئی۔ میں نے روبی پر آیت الکرسی پڑھ دی تھی۔ کچھ دیر وہ جنزادہ کمرے میں ٹہلتا رہا۔ آیت الکرسی کی وجہ سے وہ روبی کے قریب نہیں جا پا رہا تھا۔ غصے میں وہ کمرے سے چلا گیا۔ روبی سوئی ہوئی تھی۔ مجھے اس بات کی تسلی تھی، اسی لیے میں نے اس جنزادے کا پیچھا کرنا شروع کیا۔ سب گھر والے سو رہے تھے۔ میں نے گھر کی چابیاں اٹھائی اور اس جنزادے کے پیچھے چل دی۔ وہ انسانی روپ میں ہی جا رہا تھا۔ پہلے وہ قبرستان کے قریب سے گزرا۔ مجھے بہت ڈر لگ رہا تھا لیکن میں روبی کو بچانے کے لیے کچھ بھی کر سکتی تھی، کسی بھی ڈراؤنی چیز سے لڑ سکتی تھی۔ قبرستان سے گزرنے کے بعد وہ جنگل کی طرف بڑھنے لگا۔ ایک درخت کے قریب جا کر وہ کھڑا ہو گیا۔ شاید یہی اس کا ٹھکانہ تھا۔ میں نے اندازہ لگا لیا۔ میں کسی درخت کی آڑ میں چھپنے کا سوچ ہی رہی تھی کہ اچانک وہ جنزادہ میری طرف مڑا۔ چاند کی روشنی اچھی خاصی تھی۔ وہ مجھے دیکھ چکا تھا۔ میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ میں تو روبی کو آج تک خوبصورت سمجھتا رہا، لیکن میں نہیں جانتا تھا کہ تم تو اس سے بھی زیادہ خوبصورت ہو۔ اسی لیے میں نے تمہیں اپنی دنیا میں لے جانے کا ارادہ کر لیا ہے۔ اس کے بجائے اب میں تمہیں اپنی دنیا میں لے کر جاؤں گا، وہ بھیانک آواز کے ساتھ بولا اور میں قریب آنے لگی۔ میں تھر تھر کانپ رہی تھی۔ میں نے دوپٹے میں وہ سفوف تلاش کرنے کی کوشش کی لیکن وہ سفوف نہ ملا۔ جنزادہ میرے قریب آ گیا۔ میری چیخ نکل گئی اور میں نے الٹے قدم بھاگنا شروع کر دیا۔ میں جنگل میں بھاگ رہی تھی۔ بھاگنا میرے لیے دشوار ہوتا جا رہا تھا لیکن میں رک نہیں سکتی تھی۔ اگر رک جاتی تو وہ جنزادہ میرے قریب پہنچ جاتا۔ یوں بھاگتے ہوئے ہی میں وہ سفوف تلاش کر رہی تھی۔ دیکھو، تم جہاں بھی ہو باہر آ جاؤ، میں تمہیں کچھ نہیں کہوں گا، بس اپنی دنیا میں تو لے کر جاؤں گا۔ ڈرو مت، تم اکیلی نہیں ہو، تم جیسی اور بھی لڑکیاں میری دنیا میں قید ہیں، تم بھی ان کے ساتھ رہنا۔ اس جنزادے کی بھیانک آواز مجھے آ رہی تھی۔ میں اللہ کا نام لے کر پھولی ہوئی سانسوں کے ساتھ ایک درخت کے نیچے بیٹھ گئی۔ میں نے وہ سفوف ڈھونڈ لیا تھا۔ ابھی میں اسے مٹھی میں بند کرنے کا سوچ ہی رہی تھی کہ وہ جنزادہ اس درخت سے الٹا لٹک کر مجھے دیکھنے لگا۔ یہ منظر بہت خوفناک تھا۔ میری چیخ نکل گئی اور میں پورے وجود سے لرز گئی۔ انجانے میں اس سفوف کی پڑیاں میرے ہاتھ سے گر گئی۔ اس جنزادے سے بچنے کے لیے میں نے دوبارہ بھاگنا شروع کیا۔ وہ بھی مجھے ڈھونڈنے کی کوشش میں تھا۔ میں اس کے ہاتھ نہیں لگ رہی تھی جس نے اسے شدید غصے میں مبتلا کر دیا تھا۔ میں ایک درخت کے پیچھے کھڑی تھی۔ درخت کی آڑ سے چھپ کر میں اسے دیکھنے لگی۔ وہ اپنے اصل روپ میں آ چکا تھا۔ مجھے بہت ڈر لگ رہا تھا۔ میں دل میں اللہ سے دعا کر رہی تھی کہ یا اللہ میری مدد کرنا۔ ٹھیک ہے، تم جہاں چھپی ہو وہیں رہو، میں تمہاری بہن کو ہی اٹھا کر لے جاتا ہوں، ویسے بھی وہ اس وقت اکیلی ہے۔ کیوں، کیا خیال ہے؟ وہ ہنستے ہوئے بولا۔ اس کی باتوں نے میرے ہوش اڑا دیے۔ میں فوری باہر نکل آئی۔ رکو، میں نے چیخ کر اسے پکارا۔ وہ جنزادہ بھیانک ہنسی ہنسا اور میرے قریب آنے لگا۔ ایک بار پھر میں اسے ڈر کر بھاگنے لگی۔ بھاگتے بھاگتے مجھے اپنا سفوف نظر آیا۔ وہ درخت کے قریب پڑا تھا۔ میں نے اللہ کا شکر ادا کیا اور وہ سفوف جلدی سے اٹھایا اور ایک جگہ حصار کھینچ دیا۔ میں اس حصار کے باہر کھڑی ہو چکی تھی۔ جنزادہ مجھے دیکھ کر بھاگنے لگا۔ جیسے ہی وہ حصار کے اندر آ گیا اس کی چیخیں بلند ہوئی اور وہ جل کر راکھ بن گیا۔ مجھے لگتا تھا کہ میں جنزادے کو مارنے میں کامیاب ہو گئی ہوں اور سب ٹھیک ہو گیا، لیکن یہ میری خام خیالی تھی۔ میں اللہ کا شکر ادا کر کے گھر آئی اور روبی کو خوشخبری سنانے کمرے میں آئی، لیکن روبی کمرے میں نہیں تھی۔ یہ دیکھ کر میری جان نکل گئی۔ میں نے اسے ہر جگہ تلاش کیا لیکن وہ کہیں نہ ملی۔ میری روح لرز گئی۔ کہیں اس جنزادے نے تو اسے قید نہیں کر لیا۔ میں نے کانپتے ہوئے سوچا۔ میں بہت پریشان تھی۔ میں کسی بھی قیمت پر اپنی بہن کو نہیں کھو سکتی تھی۔ اگلی صبح مجھے سب کو بہانہ بنا کر بتانا پڑا کہ روبی اپنی ایک دوست کے گھر گئی ہے، جلدی آ جائے گی۔ اس کی دوست سحر سب جانتے تھے، اس لیے بھائی یا ماما کو مسئلہ نہیں ہوا۔ میں نے دوپہر میں دوبارہ عامل صاحب سے رجوع کیا اور انہیں سارا قصہ سنایا۔ بیٹا، اس جنزادے کو تم پر شک ہو گیا تھا، اسی لیے اس نے تمہاری بہن کو اٹھا لیا۔ وہ جنزادہ مر چکا ہے لیکن روبی اس کی دنیا میں پہنچ گئی ہے۔ ہمیں سب سے پہلے روبی کو وہاں سے آزاد کروانا ہوگا، اس کے بعد سب ٹھیک ہو جائے گا، کیونکہ روبی کو جس سے خطرہ ہے وہ مر چکا ہے۔ عامل صاحب نے بتایا۔ یہ کیسے کرنا ہے؟ کہیں روبی کو کچھ ہو تو نہیں جائے گا نا؟ میں نے ڈرتے ہوئے پوچھا۔ بس اللہ پر بھروسہ رکھو بیٹا، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ تمہیں ایک منتر بتا رہا ہوں، اس سے ایک نیک جن حاضر ہو جائے گا۔
وہی تمہاری مدد کر سکتا ہے اور تمہیں اپنی دنیا میں لے جائے گا، اور وہاں جا کر تمہیں روبی کو تلاش کرنا ہے۔ وہ نیک جن ہے، تمہاری مدد ضرور کرے گا، عامل صاحب نے کہا اور ایک صفحے پر ایک منتر لکھ کر دے دیا۔ بہت شکریہ عامل صاحب۔ میں نے عامل صاحب کو شکریہ ادا کیا اور گھر کی طرف روانہ ہو گئی۔ ایک پارک میں بیٹھ کر میں نے سحر کو فون کیا اور اسے ساری صورتحال بتائی۔ اس نے ماما کے نمبر پر فون کر کے جھوٹ بول دیا تھا کہ روبی کچھ دن میرے ہی گھر رہے گی، پھر واپس آ جائے گی۔ آپ بس رات کو مجھے وہ عمل کرنا تھا۔ میں نے وضو کر کے نماز پڑھی اور اللہ سے خاص دعا کی کہ میری بہن مجھے لوٹا دیں۔ 1 بجے چھت پر جا کر میں نے وہ منتر پڑھا تو ایک جنزادہ حاضر ہو گیا۔ مجھے اپنی بہن کے پاس جانا ہے۔ ایک عیسائی جنزادے نے اسے قید کر لیا ہے۔ وہ خود حیات نہیں ہے، لیکن میری بہن اس کے قبضے میں چلی گئی ہے۔ میں نے اسے بتایا اور یہ بھی بتایا کہ عامل صاحب کی مدد سے میں اپنے اس کو بلایا ہے۔ میں تمہاری مدد ضرور کروں گا۔ ابھی میں ایک حصار کھینچ رہا ہوں، تم اس کے اندر آ جانا۔ اس نے نرمی سے کہا اور ایک حصار کھینچ دیا۔ میں تھوڑا ڈر بھی رہی تھی، لیکن پھر اللہ پر بھروسہ کر کے اس حصار میں آ گئی۔ میں اپنی آنکھیں بند کر چکی تھی۔ جب میں نے آنکھیں کھولی تو منظر بدل چکا تھا۔ میں جنات کی دنیا میں آ گئی تھی۔ میں جس جگہ آئی تھی یہ بہت خوبصورت جگہ تھی۔ ہر طرف خوبصورت درخت، ہرا بھرا باغ اور رنگ برنگے پھول کھلے ہوئے تھے۔ ہر جگہ بہت دل فریب تھی۔ ایسا اس لیے تھا کیونکہ یہ نیک جنات کی زمین تھی۔ نیک جنزادے نے بتایا کہ عیسائی جنات دوسری بستی میں رہتے ہیں، ہمیں ان سے چھپ کر جانا ہوگا۔ اگر کسی نے ہمیں دیکھ لیا تو ہم مارے جا سکتے ہیں۔ یہ انگوٹھی پہن لو، اسے ہم کسی کو بھی دکھائی نہیں دیں گے۔ یہ نیک جنات کی خاص انگوٹھی ہوتی ہے جسے وہ دشمن سے مقابلہ کرتے وقت پہنتے ہیں۔ اس نے میری طرف انگوٹھی بڑھاتے ہوئے کہا۔ جیسے ہی میں نے وہ انگوٹھی پہنی میں غائب ہو گئی۔ اب میں کسی کو نظر نہیں آ رہی تھی۔ جیسے جیسے عیسائی جنات کی بستی شروع ہو رہی تھی ویسے ویسے ہر شے خوفناک ہوتی جا رہی تھی۔ منظر بدلتا جا رہا تھا۔ یہاں آ کر میں ڈرنے لگی تھی۔ سب جنات یہاں خوفناک تھے۔ ہم چلتے چلتے کافی دور چلے گئے تھے۔ اچانک میرے کانوں سے روبی کی رونے کی آواز ٹکرائی۔ وہ بہت زیادہ رو رہی تھی۔ مجھے اپنی بہن کی رونے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ اب کیسے ڈھونڈیں اسے؟ میں نے جنزادے سے پوچھا۔ اس آواز کا پیچھا کرنے کی کوشش کرو رابی، اس کا مطلب ہے کہ ہم روبی کے آس پاس ہی ہیں۔ جنزادے کی بات سن کر مجھے ایک تسلی سی ہو گئی۔ میں اس آواز کا تعاقب کرنے لگی۔ یہ ایک تنگ گلی تھی جس میں ہم جا رہے تھے۔ میں اس گلی کے قریب جانے لگی۔ وہاں ایک چھوٹا سا مکان تھا۔ یہ آواز وہیں سے آ رہی تھی۔ اللہ کا نام لے کر میں اس مکان میں گھس گئی۔ وہ جنزادہ بھی میرے ساتھ تھا۔ اس کمرے میں تھوڑی سی روشنی تھی۔ روبی ایک جگہ بیٹھی نظر آئی۔ وہی تھی جو رو رہی تھی۔ روبی دیکھو میں آ گئی ہوں، تم رو نہیں۔ میں روبی کے قریب بیٹھتے ہوئے بولی اور اس کا ہاتھ تھام لیا۔ اچانک وہ بے ہوش ہو گئی تھی۔ وہ اٹھ ہی نہیں رہی تھی۔ میں نے اسے کافی جھنجھوڑا۔ میں رونے والی ہو چکی تھی۔ یہ اٹھ کیوں نہیں رہی؟ میری بات کیوں نہیں سن رہی ہے؟ میں نے ڈرتے ہوئے پوچھا۔ یہ ٹھیک ہے، لیکن اس کا جسم جنات کے قبضے میں تھا۔ دوبارہ پہلے جیسی ہونے میں اسے کچھ وقت لگے گا۔ آپ پریشان نہ ہوں، یہ ٹھیک ہے۔ اس کی تسلی پر میں نے شکر کا سانس لیا۔ جنات نے ایک مشروب روبی کو پلایا، جسے پیتے ہی اس کے کمزور جسم میں طاقت سی آ گئی۔ تھوڑی دیر میں وہ جنزادہ ہمیں گھر کی چھت پر چھوڑ گیا۔ آپ کا بہت شکریہ، آپ کی وجہ سے میری بہن واپس آ گئی۔ اللہ آپ کو اس کا اجر دے۔ میں اس جنزادے کا دل سے شکریہ ادا کرتے ہوئے بولی۔ میں نے وہ انگوٹھی اتار کر اسے دے دی جو اس نے مجھے جنات کی دنیا میں دی تھی۔ بہت شکریہ۔ اگر کبھی میری مدد کی ضرورت ہوئی تو مجھے یاد کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ وہ مسکرا کر بولا اور ہوا میں تحلیل ہو گیا۔ اس وقت رات کے 4 بج رہے تھے۔ میں نے سوچا اس وقت روبی کو عامل صاحب کے پاس لے چلتی ہوں۔ اگر صبح تک اس کی ایسی حالت رہی تو گھر والے پریشان ہو سکتے ہیں، اور اس کے سوالات کے میں کیا جوابات دوں گی؟ یہی سوچتے ہوئے میں نے اس کا ہاتھ پکڑا اور اسے عامل صاحب کے گھر لے گئی۔ عامل صاحب جاگ رہے تھے۔ انہوں نے روبی پر دم کر دیا اور آیات پڑھ کر پھونکی۔ آپ کا بہت شکریہ عامل صاحب، یہ لیں، آپ نے جو انگوٹھی دی تھی اس کی مدد سے کافی فائدہ ہوا۔ وہ جنزادہ بہت اچھا تھا اور اس نے ہماری بہت مدد کی۔ میں نے وہ انگوٹھی عالم صاحب کی طرف واپس بڑھاتے ہوئے کہا۔ اس کے بعد میں روبی کو گھر لے آئی اور اسے سلا دیا۔ میں نے وضو کر کے قرآن مجید اٹھایا اور مختلف آیات کی تلاوت کر کے اس پہ پھونک مارتی رہی۔ صبح تک وہ ٹھیک ہو چکی تھی۔ وہ پہلے کی طرح بول رہی تھی اور ہنس بھی رہی تھی۔ تمہارا بہت شکریہ رابی، تمہاری وجہ سے سب ٹھیک ہو گیا، میری بہن خوشی سے بولی تھی۔ اسے سبق مل گیا تھا کہ نامحرم سے دوستی نہیں کرنی چاہیے۔ میں بھی بہت خوش تھی کہ اس کو واپس نارمل لائف کی طرف لے آئی تھی، لیکن وہ پہلے سے
काफ़ी कमज़ोर हो चुकी थी। देखो तो ज़रा रूबी, तुमने अपना क्या हाल बना लिया है। इसीलिए तो मैं लड़कियों की जॉब के सख्त खिलाफ हूँ। मम्मा उसकी सेहत देखकर गुस्सा करने लगी। इसके बाद वो खुद रोज़ाना रूबी को खाना खिलाती थी। उसकी सेहत अच्छी हो गई थी। कुछ दिनों तक हम अपनी शादी की तैयारियों में लग गए। सब कुछ ठीक हो चुका था। भाई भी रूबी से खुश हो गए थे। उस बुरे जिनजाते का साया हमारे घर और जिंदगी से दूर हो चुका था। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए और हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, अगर आपके किसी दोस्त, रिश्तेदार या बहन के साथ खुदा न खास्ता इस तरह का कोई भी वाकया पेश आया है तो हमें कमेंट सेक्शन में उसके बारे में ज़रूर बताइए।